आप मौत होए मौत किवें मार सकती है। सिख क्यों दिया दो औलादां ते सुनिया सन। मौले नू मौलाना मारे ते मौला नहीं मार सकता। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं ZH एंटरटेनमेंट। मैं हूं ज़हीर अहमद। आज हम बात करेंगे पाकिस्तान के उस सुपरस्टार की, उस लेजेंड की कि जिसने एक्स्ट्रा और एक फ़ाइटर के तौर पर अपने करियर का आगाज़ किया और उन्होंने तपस्या 18-19 साल इतनी काटी कि आज उसका एक नाम होने के बावजूद अगर उनकी वो फिल्में देखें जिसमें वो एक्स्ट्रा के तौर पर या एक फ़ाइटर के तौर पर काम करते थे तो आपको शायद आज भी पता ना चल सके कि वो थे कहाँ, उस फिल्म में उनका सीन कहाँ पे आया था। ये क्योंकि वो सीन इतना शॉर्ट होता था और पता नहीं चलता था, पलक झपकते में उनका सीन गुजर जाता था, मगर वो 19 साल तक यही काम करते रहे, इसी तरह आते रहे, इसी तरह अपनी एक तपस्या को जारी रखे हुए उम्मीद की किरण लेकर वो रोज़ाना स्टूडियो के अंदर दाखिल होते थे, मगर उन्हें वो एक छोटे छोटे किरदार मिलते थे। नाजरीन, जिस वक्त फ़िल्म में नदीम, मोहम्मद अली, लाला सुधीर, संतोष, दर्पण, वहीद मुराद, यूसुफ खान, इन लोगों का तोती बोलता था, उस वक्त वो छोटे छोटे रोल करता था। वो शख्स इन तमाम हीरो को मिलाकर कोई एक खूबी उसके अंदर नहीं थी कि जो कि पाई जाती थी। ना ही वो डांसिंग हीरो था, ना ही वो कॉमेडी कर सकता था, ना ही वो शहनशाह जज्बात मोहम्मद अली की तरह था, ना ही वो संतोष और दर्पण की तरह खूबरू था, ना ही वो वहीद मुराद की तरह चॉकलेटी हीरो था। कोई एक खूबी ऐसी नहीं थी कि इन अदाकारों की उसमें पाई जाती हो। लेकिन उसने जो मकाम हासिल किया नाजरीन, वो मकाम इन 5-7 नाम मोहम्मद अली, वहीद मुराद, नदीम, संतोष, दर्पण, तो क्या इंडिया का भी कोई अदाकार दिलीप कुमार और अमिताभ बच्चन और जो हमारे हॉलीवुड के जो एक्टर हैं जिसमें गैरी कूपर है या जिसमें मार्लन ब्रांडो है या जिसमें जॉन वाइन है या जिसमें चार्ली चैपलिन है, जितने भी थे वो भी उस मकाम को हासिल नहीं कर सके क्योंकि उनका नाम गिनेस बुक ऑफ वर्ल्ड रिकॉर्ड में है। उन्होंने नए नए रिकॉर्ड सेट किए, उनकी तपस्या और उनकी जो मेहनत थी वो रंग लाई 1971 में। जी हाँ नाजरीन, मैं बात कर रहा हूँ सुल्तान राही साहब की। वो सुल्तान राही साहब कि जिन्होंने जिस वक्त बाबल फिल्म की 19 साल की तपस्या उनकी रंग लाई और उनका सब ने नोटिस लिया और उस वक्त वो एक ऐसे अदाकार के तौर पर सामने आए कि जिन्होंने हदायतकारों ने जो उर्दू फिल्में बनाते थे उन्होंने भी नोटिस लिया और जो पंजाबी फिल्मों के माने हुए डायरेक्टर थे उन्होंने भी उसको कास्ट करने पर मजबूर हुए। और जिनकी दूसरी फिल्म जब आई उसका नाम था बशीरा, जिसका पोस्टर आज भी इतना मशहूर है, जिसमें खून में लथपथ वो खड़े हुए हैं और वो एक जागीरदार के जुल्म की कहानी पर मबनी वो फिल्म थी बशीरा। और उसके बाद एक फ़िल्म आई वैशी जट जिसने एक नया रिकॉर्ड सेट किया और उसके बाद उसी के फॉलो में फिल्म बनी मौला जट जिसका आज तक नाम है, जिसको इंडिया में भी कॉपी किया गया, जिसको आज पाकिस्तान में फवाद खान और जो हमजा अब्बासी हैं वो दोबारा से बना रहे हैं, जो अपना करैक्टर अमर करके गया, जिसका कोई सानी नहीं था, वही सुल्तान राही जो कि एक छोटे छोटे रोल के लिए तरसता था, एक जगह से दूसरी जगह जाता था। उसने जब फिल्में की तो बस इतनी ज़्यादा फिल्में की कि उसने एक रिकॉर्ड गिनेस बुक ऑफ वर्ल्ड रिकॉर्ड में सेट हुआ। कहने को लोग कहते हैं कि शायद 750 फिल्में की थी, लेकिन कुछ लोगों का ये भी कहना है, कुछ पंडितों का ये भी मानना है कि इससे भी ज़्यादा तादाद है। दुश्मन होवे सिकंदरे दा ते रन्ना पीछे टुरे, ये मैं बर्दाश्त नहीं कर सकता। वो एक दिन में 20-20 घंटे काम करता था और टेडी शिफ्टें वैसे तो मोहम्मद अली साहब ने मुतारफ़ करवाई थी, लेकिन वो क्योंकि एक्स्ट्रा रह चुका था, वो फ़ाइटर रह चुका था, उसने अपने उन साथियों को नहीं भुलाया था और उन हदायतकारों की मुसीबत को भी समझता था कि वो टेडी शिफ्टों में काम करना शुरू मोहम्मद अली ने किया था, लेकिन इसको मुस्तकिल आगे लेके सुल्तान राही सब चले और वो मुसलसल फिल्मों में वो देखते थे कि किसी हदायतकार का मेरी वजह से नुकसान ना हो, कोई अगर ज़रूरतमंद आता था तो वो उसकी फ़िल्म मुफ्त भी साइन कर लेते थे। उन्होंने ज़बाटा जैसी फ़िल्म जो कि एक एक्स्ट्रा ने बनाई थी, एक्स्ट्रा के ऊपर बनी थी, वो फ़िल्म उन्होंने उसका बिज़नेस भी तमाम का तमाम, उसकी जो मुआवजा था वो भी उनके हवाले किया और उसमें मुफ्त काम किया। इसी तरह की बेतहाशा इस तरह की मिसालें हैं जिसमें सुल्तान राही साहब जो थे वो एक नई नई मिसालें कायम करके गए। वो मौला जट की उन्होंने तो एक तरफ सन ऑफ अंधा तभी की, उन्होंने एक तरफ अंधा तभी की, उन्होंने चढ़दा सूरज, चंद वरियाम, राका, शेर खान, दिलावर खान, भट्ट बहादुर, आप नाम लेते लेते थक जाएंगे, मलंगा, मंगा, और इस तरह की फिल्में उन्होंने बेतहाशा की। तो उसके साथ साथ उन्होंने उर्दू फिल्में भी की।
मां बनकर हुक्म दोगी तो पीलू यही खड़ा पत्थर बन जाएगा। आप ये देखकर हैरान होंगे कि अखलाक अहमद साहब जैसे गुलकार जो नदीम साहब के लिए गाने सबसे ज़्यादा गाते थे, मैं हूँ रास्ते का पत्थर, अगर आप गाना टेप में या ऑडियो में सुने तो आपको लगेगा कि शायद ये मोहम्मद अली या नदीम या वहीद मुराद शाहिद के ऊपर पिक्चराइज हुआ। नहीं नाजरीन, ऐसा नहीं है। ये गाना जो है मैं हूँ रास्ते का पत्थर, ये भी सुल्तान रही पे पिक्चराइज हुआ। उसके बाद ज़लज़ला फ़िल्म इकबाल यूसुफ साहब की अंदाता या सन ऑफ अंदाता, ये पूरी 2 फिल्में इसमें बनी। इसी तरह जासूस भी उन्होंने की। मैंने पहली फिल्म जो सिनेमा पे जाकर देखी थी ये थी जीने की सज़ा, उसमें भी सुल्तान रही साहब हीरो थे और वो उर्दू फिल्म थी। नाजरीन, सुल्तान रई साहब ने औरत राज में एक खातून का किरदार भी उसमें उन्होंने उसी तरीके से अदा किया। वो मशहूर तो अपनी भड़क की वजह से थे, अपनी गंडासे की वजह से थे, अपने उन मूँछों की वजह से थे कि जिनके बारे में कहा जाता है कि वो एक ही विग और एक ही मूँछें इस्तेमाल करते थे और वो करैक्टर करते थे। लेकिन देखने वालों को या तनकीद करने वालों को शायद ये नहीं पता कि उन्होंने उर्दू फिल्मों में भी उतना ही काम किया जितनी किसी एक कामयाब हीरो के क्रेडिट पे या किसी कामयाब अदाकार के क्रेडिट पे फिल्में जाती हैं, उतनी ही ज़्यादा बल्कि उससे भी ज़्यादा फिल्में उर्दू की हैं। नो डाउट कि उनकी पंजाबी फिल्में बहुत ज़्यादा हैं। उनकी पंजाबी फिल्मों के अंदर उनके किरदार तो अमर थे ही थे, वो उनका कोई सानी नहीं था। बगाने पुत्र दी तारीफ करन वाली है, तू अपने सक्के पुत्र नूं कदी भी मां दी नज़रां नाल नहीं देखिया। उनके मरने के बाद बहुत से आए, बाबर अली ने सऊद ने भी ट्राई की, शान साहब ने भी काम करने की कोशिश की, लेकिन उनकी गर्द को कोई भी नहीं छू सका और उसको कोई भी अमर नहीं रख सका। और इस तरह वो अगर कोई फ़िल्म ईद पर रिलीज़ होती थी तो वो उनकी होती थी। एक फ़िल्म आती थी, 2 आती थी, 3 या 4 या 5। एक ईद ऐसी भी थी जिसमें उनकी 5 फिल्में रिलीज़ हुई थी। फ्राइडे को जो फिल्म रिलीज़ होती थी तो 1, 2, 3, 4, 5 वो सब की सब उन्हीं की रिलीज़ होती थी। तनकीद करने वाले कहते हैं कि उन्होंने क्वांटिटी की तरफ देखा, उन्होंने क्वालिटी का ख्याल नहीं रखा। लेकिन ये उनका मानना था कि क्योंकि फ़िल्म इंडस्ट्री के ऊपर बुरा वक्त है, VCR का ज़माना था, इंडिया की फ़िल्में पाकिस्तान के अंदर छाई हुई थी, लोगों ने सिनेमा जाना छोड़ दिया था। नदीम साहब, वहीद मुराद साहब इंतकाल कर गए थे, मोहम्मद अली साहब किनारे कश हो गए थे, जावेद शेख या नदीम या गुलामुद्दीन साहब ने भी फिल्मों को थोड़ा सा संभाला हुआ था। लेकिन असल जो बिज़नेस करती थी वो सुल्तान रई साहब की फिल्में ही करती थी। वो कहते थे कि किसी के घर का चूल्हा मेरी वजह से अगर जलता है, मैं प्रेस कॉन्फ्रेंस करते थे कि मैं ऐसी फिल्मों में दोबारा काम नहीं करूँगा, लेकिन फिर जाके उनकी मिन्नतें की जाती थी कि आप काम करें। उसके बाद फिर वो काम करते थे और नॉन स्टॉप काम करते थे। मेरा दिल कहता है तेरी मौत की लकीर मेरे हाथ च लिखी है। सुल्तान रई साहब के फ़न के हवाले से अगर आप देखें तो उनको अगर आप बाप के रोल में देखेंगे तो किस्मत फिल्म किसे याद नहीं होगी, जिसमें उन्होंने आरफा सिद्दीकी के वालिद का किरदार अदा किया, जिसमें एक गाना भी था कि बाबुल जा बाबुल तेरी मेरी छू। और इसी तरह दीवाने डिस्को दी में किसको याद नहीं होगा, जिसमें वो दिल निकाल के अपनी मोहब्बत का जो दिल होता है वो अपने रकीब के हाथों में रख देते हैं। जी हाँ नाजरीन, ये किरदार भी सुल्तान रई साहब ने ही किए। और जिस वक्त हम फिल्म देखने जाते थे, मैं और मेरा एक दोस्त थे जो कि रेगुलर फिल्में देखते थे, हर किस्म की, उर्दू, पंजाबी, हॉलीवुड, इंडियन, जो भी सामने आती थी। और सुल्तान रई की फ़िल्म हम सिर्फ हंसने के लिए देखने जाते थे। वो एज ऐसी थी कि हम उसकी तुकें, उसकी बड़कें, उसके कैमरा वर्क और उसकी कॉन्टीन्यूटी को, जिसके ऊपर हर बंदे ने तनकीद की, नाजरीन, हम भी उसी तरह देखने के लिए जाते थे। और जब अगर हम हंसते थे, मुझे अभी आज भी याद है एक फ़िल्म थी रानी खान। तुम पहला मरते जिन्हें रानी पे मुँहते चपेड़ मारी है, जिसमें हम उनकी बढ़त देख कर हंस रहे थे। तो हमारे साथ बैठे हुए उनके फ़ैन जो थे, उन्होंने हमें घूर के देखा, उन्होंने कहा कि कोई कॉमेडी सीन तो नहीं चल रहा, सीरियस सीन है, आप क्यों हंस रहे हैं। उनके पसंद करने वाले इतने ज़्यादा इश्क करते थे उन्हें कि उनको एक ही रोल में देख देख के फिल्मों का सिर्फ नाम तब्दील होता था, उनका वही गेटअप होता था, फिल्म की वही स्टोरी होती थी, लेकिन वो उसको बर्दाश्त करते थे और करते थे। जिसको आवाम चाहती है, जिसको बर्दाश्त करती है, उसको फिर डाउनफॉल आ नहीं सकता, उसका कोई भी लेके नहीं आ सकता। कोई जितना मर्जी बुरा चाहे, जो तनकीद करते थे, नज़रुल इस्लाम साहब किसे याद नहीं कि आईना फिल्म बनाई, किसे याद नहीं कि बंदिश फिल्म उन्होंने बनाई, नदीम साहब को रख के उन्होंने फिल्में बनाई, वहीद मुराद और शाहिद के साथ काम किया, लेकिन वो भी मजबूर हो गए जब काले चोर नामी फिल्म उन्होंने बनाई। और उस फिल्म ने भी इतना बिजनेस किया कि वो भी डायमंड जुबली फिल्म थी। सुल्तान रई का फ़न इतना ज़्यादा है कि इसके ऊपर एक अलग से वीडियो बनाएंगे और उसमें आपको क्लिपिंग भी दिखाएंगे। इसमें भी हम थोड़ी सी आपको क्लिपिंग दिखा रहे हैं, लेकिन उसमें आपको दिखाएंगे कि वो कहाँ थे। लेकिन बहुत सारे लोगों को ये भी पता है कि सुल्तान रई साहब एक अच्छे अदाकार
ہونے کے ساتھ ساتھ وہ بہت اچھے انسان بھی تھے. میں ویسے کھانا بھی زمین پہ کھاتا ہوں بیٹھ کے, اور میں رات کو سوتا بھی زمین پر ہوں. یہ اس لیے کہ میں زمین میں جانے کو زیادہ ترجیح دیتا ہوں اور مجھے جانا ہے. ناظرین, حسن نثار صاحب مشہور صحافی ہیں. انہوں نے اپنی ایک ویڈیو میں بتایا کہ میں ایک دن پیٹرول پمپ سے پیٹرول بھروا کے نکلا, میرے آگے سلطان رئی کی گاڑی تھی وہ بھی پیٹرول پمپ پہ, وہ پہلے نکل گئی بھروا کے. تو جب میں بعد میں نکلا جیل روڈ پہ لاہور میں, تو میں نے دیکھا کہ سلطان رئی کی گاڑی سائڈ پہ کھڑی ہوئی ہے اور سلطان رئی صاحب کسی بندے کی گاڑی جو خراب ہو چکی تھی اس کی گاڑی کو دھکا لگا رہے تھے. ناظرین, انہی کے غلام محی الدین جو ان کے ساتھی ایک بڑے مانے ہوئے اداکار ہیں جنہوں نے اردو اور پنجابی فلموں میں کام کیا, انہوں نے کہا کہ ہم شوگران یا ناران کسی جگہ فلم کی شوٹنگ کرنے کے لیے گئے, تو ہمیں وہاں پہ کیونکہ لیٹ ہو گئے تھے, ہمیں مناسب جگہ پہ رہنے کا انتظام اچھے ہوٹل میں نہیں ملا, تو ہم کسی سرائے میں کسی جگہ پہ کسی آدمی کے پاس جو جگہ تھی وہاں پہ ہم چلے گئے. لیکن وہاں پہ بستر کی یہ حالت تھی کہ اندر سے یورین کی اسمیل آ رہی تھی اور ہم سو نہیں پا رہے تھے. ہم آگے باہر برف سردی میں بیٹھ کے آگ جلا لی. ان کے ساتھ دوسرے اداکار جاوید شیخ اور آصف خان بھی تھے, لیکن ایک سلطان رئی تھا جو انہی چادروں میں انہی بیڈ شیٹ کے اوپر سو گیا تھا جا کے, اور اس کو پتہ نہیں تھا کسی کو بھی کہ یہ کیا ہے. اسی طرح لاہور کی سراؤنڈنگ میں روزوں میں ناظرین اس دوران میں شوٹنگ کرنے کے لیے گئے, تو کیونکہ عمومی طور پہ دوپہر کے ٹائم روزوں میں تمام ہوٹل اور تمام جو بند ہوتے ہیں, اس کرو میں شوٹنگ کے دوران نان مسلم بھی تھے, ان کو کھانے کی ضرورت تھی لیکن کوئی بھی ہوٹل کھلا ہوا نہیں تھا. تو وہ سلطان رئی جو خود روزے کے ساتھ تھا, آپ اندازہ کریں کہ اس نے لوگوں کے گھروں میں دروازہ کھٹکھٹا کے ان ایکسٹراز کے لیے, ان ٹیکنیشینز کے لیے, ان کیمرہ مینوں کے لیے اور ان لوگوں کے لیے کھانا مانگا کہ ان کو کھانا دے دیں, ان کا روزہ نہیں ہے کیونکہ نان مسلم ہیں, یہ بیچارے اس طرح تو بھوکے مر جائیں گے. یہ وہ سلطان رئی تھا جو خود روزے کے ساتھ تھا. اور آپ سوچیں کہ ایک عام مسلمان جب روزہ رکھا ہوتا ہے اس کے سامنے بھی کوئی چیز اگر کھا لے تو اس کو کتنا غصہ ہوتا ہے, مگر یہ سلطان رئی تھے جن کا اتنا بڑا دل تھا, جن کے واقعے اتنے زیادہ ہیں. انہیں ایک دفعہ سنتوش اور درپن کے بھائی بتاتے ہیں کہ ہم سلطان رئی صاحب کے پاس ڈیٹ کے لیے گئے, ڈیٹس چاہیے تھی. سلطان رئی ان دنوں میں بہت زیادہ مصروف ہوا کرتے تھے. تو سلطان رئی نے بتایا, انہوں نے پوچھا کہ آپ کی ڈیٹس کی کیا صورتحال ہے, تو سلطان رئی کو یہ نہیں پتا تھا کہ یہ بھی میرے سے ڈیٹس لینے کے لیے آئے ہیں. انہوں نے کہا جی آئندہ 3 سال تک میرے پاس کوئی ڈیٹس نہیں ہیں. انہوں نے خیر کھانا کھایا تو اٹھ کے جانے لگے. تو راہی صاحب نے پوچھا کہ آپ نے کیوں پوچھا تھا, کیا آپ کے میرے ڈیٹس کیا ہیں؟ انہوں نے کہا جی ہم فلم بنانے کا سوچ رہے تھے لیکن ہم ڈیٹس کا کیسے مینیج کریں گے. تو انہوں نے کہا کہ آپ اس کی فکر نہ کریں, آپ مجھے بتائیں کہ آپ کو سلطان رئی کس تاریخ کو چاہیے, وہ سلطان رئی اسی تاریخ کو موجود ہوگا, کیونکہ میں نے آپ کے بھائیوں سنتوش اور درپن کا نمک کھایا ہے. جس وقت میں ایکسٹرا تھا میں ان کے ساتھ کھانا کھایا کرتا تھا. یہ تھے وہ سلطان رئی, اور جو کسی کا نقصان برداشت نہیں کر سکتے تھے, جو ہر کسی کا خیال رکھتے تھے, جو نماز اور روزے کے پرہیز کو بڑی باقاعدگی کے ساتھ اس کو آبزرو کرتے تھے, اور جو غریبوں کا کھانا جو غریبوں کو دیتے تھے, جو ان کے جنازے اور ان کی تدفین والے دن پتہ چلا کہ وہ کتنے لوگوں کا پیٹ بھی پالتے تھے. یہ وہ سلطان رئی تھے کہ جو صبح سے شام تک کام کرتے کرتے تھکتے نہیں تھے, اور کام کرنے کے پیچھے ان کا ایک آبجیکٹو تھا کہ بس کسی کا نقصان نہ ہو. اگر انڈسٹری ان کے بلبوتے پہ چلتی ہے تو چلے. سلطان رئی صاحب ناظرین اگر 86 سے لے کر 96 تک جب ان کا انتقال ہوا, ان کو مرڈر کیا گیا, اس وقت تک جو فلم انڈسٹری کا حال تھا, ڈبل ورژن کی فلمیں بنتی تھی. جس وقت وہ اس دنیا سے گئے تو اس کے بعد فلم انڈسٹری کو ایک سہارا ضرور ملا, جو کہ 2006 تک مجازن تک چلا. اس کے بعد پھر ڈاؤن فال آیا. پاکستان کی فلم انڈسٹری کی بھی ایک الگ سے کہانی ہے جو عروج و زوال پر مبنی ہے, اور اس کی بھی کئی وجوہات ہیں, لیکن اس وقت ہم بات کر رہے ہیں صرف سلطان رئی صاحب کی. ناظرین آپ کو یاد ہوگا 2011 کا کرکٹ کا ورلڈ کپ تھا, تو اس میں شعیب اختر اور وسیم اکرم کا ایک ایڈ آیا تھا جس میں وسیم اکرم سلطان رئی بنے تھے اور شعیب اختر مصطفیٰ قریشی بنے تھے, یعنی مولا جٹ اور نوری ناتھ. مولے نو مولا نہ مارے تے مولا نہیں مردا, یہ کسے یاد نہیں ہے. تو یہ ان دونوں اتنے بڑے کرکٹرز کا اس ایڈ میں کام کرنا ہی سلطان رئی کے فن کو سلام ہے, اور مصطفیٰ قریشی کے فن کو سلام ہے کہ وہ اتنے لیجنڈ تھے کہ ان کو آج دوبارہ سے یاد کیا جاتا ہے, ان کی فلمیں بنائی جاتی ہیں. دھرمیندر صاحب نے وہاں پہ جینے نہیں دوں گا اور آگ لگا دوں گا, اور پتہ نہیں مولا جٹ کے اوپر کو بنیاد بنا کر کتنی فلمیں بنائیں. جس وقت سلطان رئی بڑک مارتے تھے لوگ بڑی تنقید کرتے ہیں. ناظرین ایک میں واقعہ یہاں پہ بیان کرتا چلوں کہ یہ 2006 یا 2007 کی بات ہے. اس وقت میرا تعلق میڈیا سے نہیں تھا. میرے دوست نے بتایا کہ ریوائول آف فلم انڈسٹری ایک زوال کا شکار تھی, تو ایک یہاں پہ ہو رہا ہے. عثمان پیرزادہ صاحب اس کو کروا رہے ہیں, جس میں سید نور صاحب اور شان صاحب بھی آئے ہوئے تھے. چائے کا بریک ہوا تو اس میں نے شان سے پوچھا, اداکار شان سے,
کہ آپ نے پتر اشتہاری گجر اور اشتہاری گجر اور سخی اور بادشاہ اور یہ جو سلطانی کے نقشے قدم پر چلتے ہوئے فلمیں بنا رہے ہیں یہ کیوں کر رہے ہیں. تو انہوں نے ایک ایسی بات کی جس نے مجھے قائل کیا. میں حالانکہ ہنستا تھا, میں نے پہلے بتایا ان کی فلمیں دیکھ کے. انہوں نے بتایا کہ کیا ایک ایسا مزدور, ایسا ریڑے والا, ایسا کام کرنے والا جو دن بھر تو مزدوری کرتا ہے, اپنا کام کرتا ہے, شام کو ریلیکس کرنے کے لیے اگر سلطان ریگی ٹائپ کی فلمیں دیکھنا چاہتا ہے, جس کو انڈیا کی فلمیں بھی پسند نہیں ہیں, جس کو انگریزی فلم بھی سمجھ میں نہیں آتی, کیا اس کو تفریح کرنے کا کوئی حق نہیں ہے؟ کیا وہ نہیں دیکھ سکتا؟ کیا وہ ہمارے معاشرے کا حصہ نہیں ہے؟ کیا اس کو اتنا سا بھی حق نہیں ہے کہ وہ اپنے خواب لے کر جس وقت سلطان ریگی فلم دیکھتا ہے اس میں اس کا کتھارسس ہوتا ہے؟ کیا اتنا سا بھی حق نہیں ہے؟ تو جٹ دا صرف نہ سنے آتا کھلاک نہیں دیکھیا. سینما ورلڈ کے بارے میں تو بڑے بڑے جو کرٹکس ہیں وہ کہتے ہیں کہ سینما ایک ایسی دنیا ہے جو آپ کو حقیقت سے نکال کے کہیں سے کہیں لے جاتی ہے. تو اس میں تنقید کرنے والوں کے لیے اتنا ہی ہے کہ یہی کام ہالی ووڈ میں سلویسٹر اسٹالن یا اور جو وہاں کے جیمز بانڈ کی سیریز والے کرنے والے جو ہیں شین کونری یا ٹیموتھی ڈالٹن یا اس کے بعد یہ جو ابھی آئے تھے پیرس برسنان, یہ اگر کر سکتے ہیں, اسی طرح امیتابھ بچن اگر کام کر سکتے ہیں اور سنی دیول اور دھرمیندر صاحب اگر اس طرح کام کر سکتے ہیں تو سلطان رئی صاحب کیوں نہیں؟ سلطان رئی صاحب کو دنیا یاد کرتی ہے اور ان کی یادیں آج بھی ہیں, آج بھی فلمیں بن رہی ہیں, آج بھی لوگ ان کو یاد کرتے ہیں, لیکن ان کا مقابل, ان کا ثانی ابھی تک کوئی نہیں ملا ہے. ناظرین, آج کے لیے اتنا ہی, اجازت دیجیے, اللہ حافظ.